उस पाक खातून के पास अल्लाह का फरिश्ता आया और कहा, एक कुमारी मरियम, अल्लाह तुझे एक नेक औलाद अता करना चाहता है। खातून ने कहा, यह कैसे मुमकिन है जबकि मुझे किसी मर्द ने छुआ तक नहीं। फरिश्ते ने जवाब दिया, ऐसा करना तेरे रब के लिए मामूली सी बात है। वो नेक और पाकदिल खातून कौन थी जो क़यामत तक लोगों के लिए एक मिसाल बन गई? वो खातून जिससे अल्लाह ताला ने उसके दौर में तमाम खातूनों से अव्वल बनाया। हज़रत बीबी मरियम की वालिद का नाम इमरान और वालिदैन का नाम हन्ना था। इमरान हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की औलादों में से थे और उनकी बीबी हन्ना दाऊद अलैहिस्सलाम की औलादों में से थी। हज़रत इमरान बनी इसराइल में बड़े सम्मानित आबिद और बड़े आलिम थे, इसलिए मस्जिद अल अक्सा की इमामती लोगों ने आपकी सुपुर्द किया था। हज़रत हन्ना की यहाँ कोई औलाद नहीं था। एक रोज़ आपने एक दरख्त की छाया में एक चिड़िया देखा जो अपने बच्चे को प्यार कर रही थी और उससे दाना खिला रही थी। ये मंजर देखकर आपके दिल पर आया और अपने अल्लाह के वर्गे में औलाद के लिए दुआ की, लिहाजा अल्लाह ने आपकी दुआ कबूल फरमाया। हज़रत मरियम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से पहले आपकी अम्मी ने मन्नत मांगी थी कि अपनी औलाद को बैतुल मुक़द्दस की खिदमत के लिए पेश कर देंगे। बनी इसराइल के यहाँ एक रिवायत था कि जो लड़का अल्लाह की नजर कर दिया जाता वो न शादी करता न दुनिया की दूसरी चीज में दिलचस्पी दिखाता, सिर्फ अल्लाह की इबादत में मशगूल रहता। लिहाजा बीबी हन्ना ने बेटे के लिए दुआ की थी, लेकिन उनकी यहाँ बेटी की पैदाइश हुई। हजरत हन्ना ने लड़की का नाम रखा मरियम। मरियम का मतलब है खादिम, क्योंकि आप मस्जिद अल अक्सा की खिदमत के लिए पेश कर दिया गया था, इसलिए यह नाम सही समझा गया। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की पैदाइश के फरहन बाद आपके वालिद वफात पा गए। आपकी अम्मी हन्ना ने आपको एक कपड़े में लपटकर मस्जिद अल अक्सा में उलमाओं के सामने पेश कर दिया ताकि वो उन्हें अपनी हिफाजत में ले ले। जब हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को बैतुल मुक़द्दस में लाया गया तो मुसाविरों के दरमियान इख्तिलाफ पैदा हो गया। हर कोई हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को लेना चाहता था। फिर एक फैसला हुआ कि एक कलम को पानी में बहा दिया जाए, जिसकी कलम पानी के बहाव से उल्टा तरफ बहेगा वो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम को लेने की हकदार होगा। इस मुकाबले में हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम भी शामिल थे। इनकी कलम को अल्लाह ने पानी की बहाव से उल्टी तरफ बहा दिया और वो उनकी परवरिश की हकदार हो गए। इस तरह अल्लाह के हुक्म से बीबी मरियम को हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम की हिफाजत में दे दिया गया। हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम की बीबी हजरत मरियम अलैहिस्सलाम की खाला लगती थी, लिहाजा उनकी बेहतर परवरिश हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम से बेहतर और कोई नहीं कर सकता था। हजरत मरियम अलैहिस्सलाम दूसरे बच्चों के मुकाबले में बहुत तेजी से बढ़ती गई। जब आप अपनी खाला के घर में परवरिश पाकर थोड़ी बड़ी हुई तब बैतुल मुक़द्दस में आपके लिए एक कमरा बनाया गया। उस कमरे में हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम के अलावा और कोई नहीं जा सकता था। आप दिन रात अल्लाह की इबादत में मशगूल रहती। जब हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम आपके पास आते तो आप हैरान हो जाते, क्योंकि आपके पास बेमौसमी फल मौजूद होते। गर्मियों के फल सर्दियों के मौसम में और सर्दियों के फल गर्मी के मौसम में आपके पास रखा होते। जब हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम हजरत मरियम अलैहिस्सलाम से पूछते कि ये फल कहाँ से आते हैं, ये कौन दे जाता है, तो हजरत मरियम अलैहिस्सलाम फरमाते अल्लाह के पास से आते हैं। अल्लाह ने बीबी मरियम को पसंदीदा और चाहते बंदियों में शामिल किया था, जैसे सूरा अल इमरान में इरशाद हुआ, और जब फरिश्ते ने कहा, ये मरियम, बेशक अल्लाह ने चुन लिया है तुम्हें और खूब पाक कर दिया है तुम्हें और पसंद किया है तुम्हें सारे जहान की औरतों में से। ए मरियम, इबादत करती रहो अपनी रब की और सजदा और रुकू करने वालों के साथ रहो। बीबी मरियम को जिस मकसद के लिए चुना गया था वो अभी बाकी था। आप दिन रात अल्लाह की इबादत में मशगूल रहती। यहाँ तक बनी इसराइल में ये मशहूर हो गया कि बीबी मरियम नहायत आबिद और पाकदिल खातून है और लोग आपका बहुत इज्जत और एहतराम करने लगे। फिर वो वक्त आया जब जिब्राइल अलैहिस्सलाम हजरत मरियम अलैहिस्सलाम के पास तशरीफ लाए। बीबी मरियम एक गैर मर्द को अपनी कमरे में देखकर परेशान हो गए।
حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کے پاس انسانی شکل میں تشریف لائے تھے۔ حضرت مریم نے جبرائیل علیہ السلام کو دیکھ کر بولی اگر تو کوئی خدا درج انسان ہے تو تجھے خدائے رحمان سے پناہ مانگتی ہوں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کو تسلی دیتے ہوئے اور پیغمبر الہی سے باخبر کرتے ہوئے فرمایا میں تیرے رب کا فرشتہ ہوں اور اس لیے بھیجا گیا ہوں کہ تجھے ایک پاکیزہ اولاد کی خبر دینا ہے۔ بی بی مریم حیران ہو کر فرماتی ہے میرے یہاں اولاد کیسے ہوں گے جبکہ مجھے کسی مرد نے چھوا تک نہیں اور نہ ہی میں کوئی بردگار عورت ہوں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے کہا ایسا ہی ہوگا، تیرا رب فرماتا ہے کہ ایسا کرنا ان کے لیے بہت آسان ہے اور ہم ایسا اس لیے کریں گے کہ اس لڑکے کو لوگوں کے لیے ایک نشانی بنائے، یہ اللہ کی طرف سے ایک رحمت ہے اور وہ ہو کے رہے گا۔ حضرت جبرائیل نے حضرت مریم کی گریباً پکڑ کر پھونک مار دی اور جب حضرت مریم علیہ السلام حاملہ ہوئی تو یہ خبر بنی اسرائیل میں عام ہو گئی کہ حضرت مریم علیہ السلام حاملہ ہو گئی ہے۔ اس لیے بہت سارے لوگوں نے حضرت زکریا علیہ السلام کے گھر میں آنا جانا بند کر دیا اور آپ پر الزام لگانے لگ گئے۔ حضرت مریم بیت المقدس سے نکل گئی اور ایک مقام پر جا کر ٹھہری۔ آپ اس مقام پر تنہا رہ گئی تھی۔ ایک دن آپ کو درد شروع ہو گیا۔ آپ نے ایک درخت کا سہارا لیا اور وہ درخت پکڑ کر نیچے بیٹھ گئی۔ آپ جس درخت کے پاس بیٹھی تھی وہ ایک سوکھا ہوا درخت تھا، لیکن جب آپ اس کو ہلاتی تو وہ درخت بالکل ہرا ہو جاتا اور پھول دیتا تھا۔ حضرت مریم علیہ السلام درد سے بے چین تھی، بدنامی کا الزام سر پر تھا۔ آخر گھبرا کر فرمانے لگی کہ کاش میں پہلے ہی مر جاتی۔ اس مشکل وقت میں اللہ نے حضرت مریم کی قریب ایک نہر جاری کر دیا اور خبر الہی آئی کہ پانی پیو اور کھجور کھاؤ تاکہ جسم کو آرام ملے، پھر اپنی اولاد کو دیکھ کر آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاؤ۔ اس عالم میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی۔ آپ اپنے بیٹے کو لے کر قوم کے پاس آئے۔ قوم کے لوگ آپ کی گود میں بچہ دیکھ کر غضب ہو گئے اور الزام لگانا شروع کر دیا۔ ہر طرف سے لوگ تانا دے رہے تھے۔ تب حضرت مریم علیہ السلام اپنے بچے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اس بچے سے بات کرو، یہاں تمہارے سارے سوالات کا جواب مل جائے گا۔ لوگوں نے کہا یہ دودھ پیتا بچہ ہمارے سوالات کا جواب کیسے دے گا؟ اچانک عیسیٰ علیہ السلام نے بولنا شروع کر دیا۔ بچے نے کہا بے شک میں اللہ کا بندہ ہوں، مجھے اس نے خطاب دی ہے اور مجھے نبی بنایا ہے اور مجھے بابرکت بنایا ہے اور مجھے نماز اور زکوٰۃ کی وصیت دی ہے جب تک میں زندہ ہوں، اور میری ماں کے ساتھ نیکی کرنے والا اور مجھے سرکش اور بدبخت نہیں بنایا، اور مجھے سلام ہے کہ جس دن میں پیدا ہوا اور جس دن مروں گا اور جس دن زندہ کر کے اٹھایا جاؤں گا۔ اس کے بعد حضرت مریم علیہ السلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر مصر چلی گئی۔ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی عمر مبارک 13 سال ہوا تو بیت المقدس واپس آئی۔ روایت میں حضرت مریم علیہ السلام کی وفات 35 ہجری اور آپ کی عمر 51 سال لکھا گیا ہے۔ اسلام کے علاوہ کیتھولک اور آرتھوڈکس عیسائی بھی حضرت مریم علیہ السلام کو اچھی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور آپ وہ واحد خاتون ہیں جن کا نام قرآن مجید میں درج ہے اور بائبل میں بھی موجود ہے۔ حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے مجھے قسم دی ہے کہ جنت میں میرا نکاح مریم بنت عمران، موسیٰ کے بہن کلثوم اور فرعون کی عورت آسیہ کے ساتھ ہوگا۔ سبحان اللہ۔